अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका अगस्त का ये हफ्ता कैसा रहेगा। 25 अगस्त से 31 अगस्त तक आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। बुर्जे हमल, माली मसाइल का ख़ात्मा होगा और शरारती कामों को तरक्की मिलेगी। रूहानियत के शौक़ में इजाफ़ा हो सकेगा। कानूनी मामलात में नज़रसानी करना बेहतर रहेगा। हासदीन ज़ेर हो सकेंगे। दोस्तों का तावन हासिल रहेगा जिसके बाइस तबीयत खुशगवार रहेगी। तख्लीकी सलाहियतों में खातिर ख्वाह इजाफ़ा मुमकिन होगा। माली पोजीशन मुस्तहकम हो सकेगी। इश्क व मोहब्बत से मुतल्लिका अमूर खुशगवार रहेंगे। आप अपने मामलात में कामयाबी और अपने परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो मरीख को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। बुर्जे सौर, सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा मोहतात रहें। मामलात मज़ीद बेहतर होने से आप खुद को फ्रेश महसूस करेंगे। किस्मत का साथ रहेगा। रूहानियत के शौक़ में इजाफ़ा हो सकेगा। ख्वाहिशात पूरी हो सकेंगी। गलत फहमियाँ दूर हो सकेंगी। अजीज़ो अकारब परेशानी का बाइस हो सकते हैं। शरारती काम फ़ायदेमंद रहेंगे। मामलात और खुशगवार हो जाएंगे जिससे आपके मामलात में आपको बहुत आसानी होगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे जौज़ा, बहसो तकरार से गुरेज करें वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा है जिससे मसाइल और परेशानी में इजाफे के सिवा कुछ ना होगा। अज़दवाजी ज़िंदगी मसाइल का शिकार हो सकती है। दोस्तों का तावन हासिल रहेगा। शरारती अमूर बेहतर रहेंगे। मामलात खुशगवार रहेंगे। घर की आप तरक्की और अरेश में दिलचस्पी लेंगे। जहन मुंतशिर रहेगा। रवैया तलख हो सकता है, मोहतात रहें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुरज की लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे सरतान, तख्लीकी कामों को सहराया जाएगा। हासदीन ज़ेर हो सकेंगे। कारोबारी मामला तसल्ली बख्श हद तक बेहतर रहेंगे। आमदन में इजाफे का अमकान है। शरीक हयात का तावन भी हासिल रहेगा। ख्वाहिशात के मुताबिक काम हो सकेंगे। मुलाजमती अमूर अहसन तरीके से चल सकेंगे। समाजी अमूर बेहतर तौर पर चल सकेंगे। अजीज़ो अकारब परेशानी का बाइस बन सकते हैं, लिहाजा अपने अल्फाज की अदायगी में मोहतात से काम लें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लोह कमर को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। बुर्जे असद, बच्चों की तरफ से ख़ास तवज्जो रहेगी। शरारती काम मुनाफा बख्श रहेंगे। आमदन में इजाफे से माली मसाइल और परेशानियों का ख़ात्मा होगा। वालदैन की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। दोस्त तावन करेंगे। रूहानियत के शौक़ में इजाफा होगा। ज़रूरत के तहत दूसरों से मिलकर काम कर सकेंगे। अपने हक़ के लिए लड़ें। सेहत मुतासिर हो सकती है, लिहाजा मोहतात रहें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो शम्मस को बनवा कर अपने पास रखने से इंशाअल्लाह आपके मसाइल हल हो जाएंगे। बुर्जे सुंबला, दोस्तों का तावन हासिल रहेगा। अज़दवाजी ज़िंदगी मसाइल का शिकार हो सकती है। ज़्यादातर तवज्जो तख्लीकी कामों की तरफ रहेगी। सेहत बेहतर रहेगी। मसाइल का मुस्बत हल मिल सकेगा। विरासत से मुतल्लिका मामलात अहसन तरीके से हल हो सकेंगे। गलत फहमियाँ जन्म ले सकती हैं।
ملازمتی امور متاثر ہو سکتے ہیں۔ عشق و محبت سے متعلقہ امور بھی مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج میزان، غصے اور جذبات پر قابو رکھیں اور صبر و تحمل سے کام لیں، ورنہ لڑائی جھگڑے سے آپ کے نقصان کا اندیشہ ہے۔ کاروباری معاملات تسلی بخش حد تک بہتر رہیں گے۔ شریک حیات کا تعاون بھی حاصل ہو سکے گا۔ مستحکم فیصلے کر سکیں گے۔ آمدن میں اضافے کا امکان ہے۔ معاملات دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکیں گے۔ اختلافات بڑھ سکتے ہیں۔ اولاد فرما بردار رہے گی، جس سے آپ کو تھوڑا سکون ملے گا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوہے زہرہ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج عقرب، اخراجات میں اضافے کا امکان ہے۔ صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ خواہشات پوری ہو سکیں گی۔ ملازم پیشہ افراد کو مالی مسائل پیش آ سکتے ہیں، جن سے مخالف کا کوئی فرد خاص توجہ کا مرکز بنا رہے گا۔ بیرون ملک سفر کا پروگرام بن سکتا ہے۔ دوسروں پر بھروسے سے آپ کے اضافے میں اور اضافہ ہو سکے گا۔ وراثتی مسائل احسن طریقے سے حل ہو سکیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنے پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو مریخ کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی مشکلات میں کمی آ جائے گی۔ برج قوس، الفاظ کی ادائیگی سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو۔ صبر و تحمل سے کام لیں، ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے۔ گھر کی سجاوٹ کر سکیں گے۔ شریک حیات کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔ مقاصد میں کامیابی مل سکے گی۔ عزیز و اقارب کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے۔ تعلیمی شعبے میں دلچسپی رہے گی۔ سیاسی و سماجی امور بہترین چل سکیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ برج جدی، اس ہفتے نصیب یاوری سے بہت سے بگڑے ہوئے کام بن جائیں گے اور کاروباری سفر فائدہ مند ثابت ہوگا۔ صحت بہتر رہے گی۔ اس ہفتے جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ بچے راحت کا باعث ہوں گے۔ قوت برداشت میں ممکنہ حد تک اضافہ فائدہ مند رہے گا۔ اولاد توجہ کی حامل ہوگی۔ شراکتی کام کرتے وقت محتاط رویہ اپنائیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوہے زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج دلو، سوچ مثبت ہونے سے بہت سے مسائل کا خاتمہ ہوگا۔ ملازمت سے متعلقہ معاملات حساس رہیں گے۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے۔ جلد بازی سے گریز کریں۔ مزاج میں تبدیلی ممکن ہے۔ ملازمت سے متعلقہ امور بہترین رہیں گے۔ ملازمت کی تبدیلی کا سوچ سکتے ہیں۔ سفر کا پروگرام بن سکتا ہے۔ ڈرائیونگ کرتے وقت محتاط رہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوہے زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج حوت، اس ہفتے صحت بہتر ہو سکے گی اور گھریلو ماحول خوشگوار اور پرسکون رہے گا، جس سے آپ اپنے آپ کو تر و تازہ محسوس کریں گے۔ خواہشات کے مطابق کام ہو سکے گا۔ خیالات کو عملی جامہ پہنا سکیں گے۔ سوچ میں ترقی آئے گی اور مثبت رہیں گے، جس سے نت نئے آئیڈیاز آئیں گے اور کام میں بہتری ہو سکے گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے مشتری بنوا کر
अपने पास रखने से फ़ायदा हासिल होगा।